बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको वेलकम करते हैं। आज 10 मार्च 2022 बरोज़ जुमेरात 7 शबान बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हुए हालात और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स पर बात होने वाली है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी और अमाराती रहनुमाओं का अमरीकी सदर जो बाइडन से बात करने से इनकार। अमरीकी ज़राए इब्लाग में शाये होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक वाइट हाउस ने यूक्रेन और तेल की कीमत के मामले पर अमरीकी सदर जो बाइडन की सऊदी अरब और यूएई के रहनुमाओं से बात करवाने की कोशिश की, जो नाकाम हो गई। मशरक़ वस्ता और अमरीकी हुकाम का हवाला देते हुए वॉल स्ट्रीट जर्नल ने लिखा कि सऊदी वज़ीर-ए-अहद और यूएई के शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान दोनों ने हालिया हफ्तों में अमरीकी सदर से बात करने से इनकार कर दिया। सऊदी और अमाराती हुकाम हालिया हफ्तों में खलीज में अमरीकी पॉलिसी पर तनकीद करते रहे थे। अमरीकी अहदेदार का कहना था कि फ़ोन कॉल की तवक्को थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सऊदी तेल पर जाने की बात होना थी। गुज़श्ता हफ्ते ओपेक ने तेल की पैदावार बढ़ाने से इनकार कर दिया था। सऊदी के नाम पर कारोबार, बांग्लादेशी बशिंदे को सज़ा और सऊदी अरब से बेदखली। सऊदी वजारत तजारत ने रियाद में तजारती पर्दापोशी में मुलव्वस सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की है। सऊदी अरब में मुकीम बांग्लादेशी शहरी सऊदी के नाम से सब्ज़ी का कारोबार कर रहा था। अखबार 24 के मुताबिक वजारत ने बयान में कहा कि तजारती पर्दापोशी का उस वक़्त पता चला जब बांग्लादेशी की गाड़ी से 3 लाख रियाल बरामद हुए। वजारत का कहना है कि बांग्लादेशी शहरी सऊदी अरब में कोल्ड स्टोरेज टेक्नीशियन के वीज़े पर है। उसने तस्लीम किया है कि गाड़ी से मिलने वाले 3 लाख उसे जनूबी रियाद की अल अज़ीज़िया सब्ज़ी मंडी में सब्जियों के कारोबार से मुनाफे की शक्ल में हासिल हुए हैं। बांग्लादेशी शहरी ने बताया कि अल अज़ीज़िया में सब्ज़ी मंडी से सब्ज़ियां थोक में ख़रीद कर रोज़ाना की बुनियाद पर अल शर्किया रीजन पहुंचा रहा था। मुकामी शहरी उसे अपने नाम से कारोबार करा रहा था। सऊदी के हवाले से यह बात भी रिकॉर्ड पर आई है कि उसके 2 तजारती इदारे थे, उनमें से एक सब्ज़ी फरोशी और दूसरा प्लम्बिंग और इलेक्ट्रिक का कारोबार कर रहा था। इन इदारों में से किसी को सब्ज़ियों के थोक कारोबार की इजाज़त नहीं थी। वजारत ने बताया इस बात के सबूत मिले हैं कि बांग्लादेशी शहरी सऊदी के नाम से जो कारोबार कर रहा था वो उसका अपना था। सबूत मिलने पर जो मामला था वो पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। मस्जिद अल हरम में हजर असवद की मरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया गया। हरमैन शरफैन इंतज़ामिया ने हजर असवद की मरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक हजर असवद की मरम्मत का काम रमज़ानुल मुबारक की तैयारियों में उसके सिलसिले में हुआ है। इंतज़ामिया में मेंटेनेंस शोबे के सरबराह डॉक्टर साद ने कहा कि इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी और माहिरीन की टीम की मदद से हजर असवद की मरम्मत का काम किया गया है। कमर्शियल ड्राइवर का इकामा साए खास में तब्दील किया जा सकता है या नहीं। सऊदी अरब में गैर मुल्की कारकुनों को बुनियादी तौर पर 2 कैटेगरी में तकसीम किया जाता है। तजारती इदारों में काम करने वाले कारकुन और इनफरादी शहरियों की जो ज़ेर कफ़ालत मुलाजमत करने वाले। शहरियों की ज़ेर कफ़ालत काम करने वाले कारकुनों को उमाला मंजलिया कहा जाता है, जिसे उर्दू में घरेलू मुलाजमीन कहते हैं। ऐसे कारकुनों की इकामा फ़ीस कम होती है और उनका ताल्लुक डायरेक्ट लेबर ऑफिस से नहीं होता। तजारती इदारों के मुलाजमीन की इकामा फ़ीस ज़्यादा होती है। उनकी मंजूरी वजारत अफरादी क़ुव्वत से ली जाती है, जिनके इकामों के इजरा से पहले वर्क परमिट बनाए जाते हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात के ट्विटर पर एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि क्या कमर्शियल ड्राइवर की कफ़ालत घरेलू ड्राइवर के तौर पर तब्दील हो सकती है। सवाल के जवाब में जवाज़ात का कहना था कमर्शियल ड्राइवर के इकामे को साए खास में तब्दील करने की इजाज़त नहीं होती। ऐसे लोग जो कमर्शियल ड्राइवर होते हैं उन्हें घरेलू ड्राइवर के इकामा पर तब्दील नहीं किया जा सकता। वाज़ेह रहे सऊदी अरब के कानून के मुताबिक तजारती इदारों में काम करने वाले गैर मुल्की कारकुन वजारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद के तहत आते हैं। उनके वर्क परमिट के इजरा के लिए सऊदीज़ेशन को सामने रखा जाता है। ऐसे शोबे जो सऊदियों के लिए मखसूस किए गए हैं उन पर गैर मुल्की काम नहीं कर सकते। ममनुआ शोबे जिन पर सिर्फ सऊदियों के काम करने की इजाज़त होती है उनके लिए गैर मुल्कियों को परमिट जारी नहीं किए जाते। कुछ शोबों में सऊदीज़ेशन का तनासब मुकर्रर होता है, जबकि बाद ऐसे शोबे हैं जिनके लिए सऊदी कारकुनान मौजूद होते हैं, उनमें गैर मुल्की कारकुनों को जॉब नहीं दी जाती। घरेलू मुलाजमीन जैसे कि फैमिली ड्राइवर, चौकीदार, हाउस नर्स, खानसामा, खद्दामा वगैरह शामिल हैं, तो ये अमाला मंजलिया के कैटेगरी में आते हैं। घरेलू मुलाजमीन के कामों का इजरा उनकी तजदीद डायरेक्ट जवाज़ात से की जाती है, जिसके लिए वजारत अफरादी क़ुव्वत का ताल्लुक नहीं होता। इस कैटेगरी में आने वाले कारकुनों के इकामा की सालाना फ़ीस भी कम होती है, जिसकी वजह से उन्हें कमर्शियल इदारों में तब्दील नहीं किया जा सकता। कारकुन को 5 साल पहले हरूब की वजह से डिपोर्ट किया गया था, उसको बुलाने का क्या तरीक़ाकार है।
جوازات کے قانون کے مطابق وہ غیر ملکی جنہیں سعودی عرب سے کسی بھی وجہ سے ڈیپورٹ کیا جاتا ہے انہیں سعودی عرب کے لیے ہمیشہ کے لیے بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے۔ ایسے لوگ جنہیں ڈیپورٹ کیا جا چکا ہے وہ نئے قانون کے تحت دوبارہ کبھی سعودی عرب ورک ویزے پر نہیں آ سکتے، حج اور عمرہ کرنے ضرور آ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے ڈیپورٹ ہونے والوں کو ایک خاص مدت کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا تھا، لیکن پچھلے سال نئے قانون کے آنے کے بعد ابھی تاحیات بلیک لسٹ کی آپشن وہ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ مکہ میونسپلٹی نے 6000 سے زیادہ ناکارہ گاڑیاں ہٹوا دیں۔ سعودی عرب میں مکہ میونسپلٹی نے مختلف مقامات، کمشنریوں، بلدیاتی کونسلوں کی حدود سے تباہ شدہ اور ناکارہ گاڑیاں وہ ہٹوا دی ہیں۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق مکہ میونسپلٹی نے بیان میں کہا کہ تباہ شدہ اور ناکارہ گاڑیاں ایک عرصے سے مختلف مقامات پر راستے میں آنے والے اور چلنے والوں کے لیے زحمت کا باعث بن گئی تھیں، ٹریفک بھی رک رہی تھی۔ مکہ میونسپلٹی نے مزید کہا سال رواں کے ابتدائی 7 مہینے کے دوران 6316 گاڑیاں ہٹائی گئی ہیں۔ ان میں سے 1815 گاڑیاں میونسپلٹی کی ہدایت پر ان کے مالکان نے ہٹائیں، جبکہ 4546 گاڑیوں کو ہٹانے سے پہلے ان پر وارننگ کے اسٹیکر چسپاں کیے گئے تھے اور بتایا گیا تھا کہ فلاں تاریخ تک نہ ہٹانے پر گاڑی آپ کے خرچ پر ہٹا دی جائے گی۔ یاد رہے سعودی محکمہ ٹریفک نے تباہ شدہ اور ناکارہ گاڑیاں ریکارڈ سے ہٹوانے کے لیے 1 سال کی مہلت دے رکھی ہے۔ کنو کی کھیپ میں نشہ آور گولیاں سمگل کرنے کی کوشش۔ ادارہ انسداد منشیات نے کنو کی کھیپ میں نشہ آور گولیاں سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق محکمہ انسداد منشیات نے 2 شامی تارکین کو بھی گرفتار کیا ہے۔ محکمے نے کہا مذکورہ افراد وزٹ ویزے پر آئے ہوئے تھے اور اپنے ساتھ کنو کی کھیپ لا رہے تھے۔ تلاشی لینے پر پتہ چلا کنو کے کارٹن میں نہایت فنکاری سے نشہ آور گولیاں چھپائی ہیں۔ 12,72,000 گولیاں پکڑی گئی ہیں، انہیں پبلک پروسیکیوشن کے ادارے کے حوالے کر دیا گیا۔ سرکاری ملازم کا خفیہ وہ دستاویز عام کرنا سنگین جرم۔ سعودی عرب میں پبلک پروسیکیوشن کے مطابق کوئی بھی سرکاری ملازم سروس ختم ہونے کے بعد بھی اپنے ادارے کی خفیہ ڈاکومنٹ کو عام نہیں کر سکتا۔ پبلک پروسیکیوشن کے مطابق اگر سرکاری ملازم کو اپنی ملازمت کی وجہ سے کوئی خفیہ اطلاع ملی ہو تو وہ اسے ملازمت کے دوران عام کر سکتا ہے اور نہ ہی ملازمت ختم ہونے کے بعد اس کی اجازت ہوتی ہے۔ پبلک پروسیکیوشن کے مطابق راز کا افشاء سنگین جرائم میں سے ایک ہے اور اس پر گرفتاری ہوگی۔ ڈاکومنٹ کے حوالے سے بھی وضاحت کی جا چکی ہے، ہر وہ ڈاکومنٹ جس میں خفیہ معلومات ہوں اسے عام کرنے سے قومی سلامتی، اس کے مفادات، اس کی پالیسی یا اس کے حقوق کو نقصان پہنچے۔ ریاض کے موسم اسکول میں موسم گرما کے اوقات پر عمل۔ محکمہ تعلیم ریاض ریجن نے کہا تمام سرکاری اور پرائیویٹ اسکولوں میں موسم گرما کے اوقات پر عمل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق گرما کے اوقات پر عمل کا آغاز اتوار 20 مارچ سے ہوگا۔ محکمہ تعلیم نے کہا تمام سرکاری اور پرائیویٹ اسکولوں میں طلبہ کی حاضری صبح 6:30 بجے ہوگی، جبکہ پہلی کلاس کا آغاز 6:45 پر ہوگا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 46 روپے 52 پیسے، ایس ٹی سی پے 46 روپے 97 پیسے، تحویل الراجی 46 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین 47 روپے 11 پیسے، منی گرام 47 روپے 27 پیسے اور ٹیلی منی 46 روپے 15 پیسے دے رہا ہے۔ بڑھیں گے انڈیا کی طرف۔ انڈیا کے لیے آج فوری بینک 20 روپے 10 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 17 پیسے، ایس ٹی سی پے 20 روپے 9 پیسے، تحویل الراجی 20 روپے 23 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 17 پیسے اور منی گرام 20 روپے 14 پیسے دے رہا ہے۔ فوری بینک کی بات کرتے ہیں، بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے 22 ٹکا 69 پیسہ، انجاز بینک دے رہا ہے 22 ٹکا 35 پیسہ، ایس ٹی سی پے 22 ٹکا 72 پیسہ، تحویل الراجی 22 ٹکا 40 پیسہ، ٹیلی منی 22 ٹکا 30 پیسہ، ویسٹرن یونین 22 ٹکا 81 پیسہ اور منی گرام 22 ٹکا 94 پیسہ دے رہا ہے۔ بات کریں گے آج کے سونے کے ریٹ کے بارے میں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں سونے کے ریٹ میں ریکارڈ اضافہ۔ سعودی عرب کی گولڈ مارکیٹ میں بدھ کو سونے کے ریٹ ہے اس میں ریکارڈ اضافہ دیکھا گیا۔ بین الاقوامی گولڈ مارکیٹ کے اثرات سعودی عرب میں بھی دیکھنے کو آ رہے ہیں۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق بدھ کو 24 کیرٹ 1 گرام سونا 247.16 ریال میں دستیاب رہا، جبکہ 22 کیرٹ کی قیمت 226.56 ریال رہی۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ جو سونا استعمال ہوتا ہے وہ 21 یعنی 21 کیرٹ کا ہے، جس کے 1 گرام کی قیمت بدھ کو 216.26 ریال رہی، جبکہ 18 کیرٹ 1 گرام سونا 185.37 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ سعودی عرب میں 14 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 144.18 ریال ریکارڈ کی گئی ہے۔ گولڈ مارکیٹ میں 1 اونس سونا 7,687 ریال اور سونے کی 21 کیرٹ والی 8 گرام کی جو گنی ہے وہ 1,730 ریال میں دستیاب رہی۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، لیکن آپ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.